डोनाल्ड ट्रंप की 4 अहम तैनातियां किसके लिए मुश्किलात बढ़ने जा रही हैं? कैदी नंबर 804 जेल में, मगर फिर भी निजाम पर हावी कैसे? और इमरान खान के एहतजाज की कॉल के बाद हुकूमत खौफजदा क्यों है? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफी इमरान रियाज खान ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आयर के न्यूज। नाज़रीन, आयर के स्पेशल वीलॉग के साथ मैं हाजिर हूँ। नाज़रीन, इमरान रियाज खान ने अपने हालिया वीलॉग में बताया है कि डोनाल्ड ट्रंप चूँकि जनवरी के महीने में अपना ओहदा संभालने लगे हैं, इसीलिए उन्होंने अभी से अपनी टीम बिल्डिंग शुरू कर दी है। इस टीम में 4 ऐसी तैनातियां हुई है जिससे पाकिस्तान की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट काफी परेशान नजर आ रही है। उसकी वजह ये है कि ये वो लोग हैं जिनका पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हमेशा से एक सख्त मौकफ रहा है। सबसे पहले नाजरीन, इमरान रियाज ने एलिस स्टेफनी का हवाला देते हुए बताया कि एलिस डोनाल्ड ट्रंप की एक दरीना साथी रही हैं और ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, यानी कि ये अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट हो या दुनिया में कोई भी एस्टेब्लिशमेंट हो, उसको तनकीद का निशाना बनाती रही हैं। और इनका ये नजरिया है और ये समझती हैं कि दुनिया भर में जहाँ भी एस्टेब्लिशमेंट और डीप स्टेट का किरदार ज्यादा होता है, वो मुल्क तबाहली की तरफ गामजन हो जाता है। नाज़रीन, इनको डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका का सफीर लगाया है, जो कि एक इंतहाई ताकतवर ओहदा समझा जाता है। ये वैसे तो प्रो इजराइल हैं, लेकिन इमरान रियाज ने कहा कि आम तौर पर अमेरिकन एलीट प्रो इजराइल ही होती है, क्योंकि रिपब्लिकन्स हों या डेमोक्रेट्स ज्यादातर प्रो इजराइल हैं। और अब इनकी तैनाती ने एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तानी हुकूमत को इंतहाई परेशान कर दिया है, क्योंकि इंसानी हकूक के तमाम मामलात इन्हीं के पास जाएंगे और हो सकता है कि हुकूमत को इनकी जानिब से काफी टफ टाइम मिले और हुकूमत की वो मौजें जिन्हें बाइडन सरकार के दौर में मिल रखी थी, वो शायद अब ट्रंप इंतजामिया के जेर असर न मिल सके। उसके बाद दोस्तों, उन्होंने बताया कि ट्रंप ने मिचेल वॉट्स को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर लगाया है। दोस्तों, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर किसी भी मुल्क का एक इंतहाई ताकतवर होता है और उसको बनाया जाता है जो वजीर आजम का इंतहाई करीबी साथी होता है। इसी तरह अमेरिकन सिक्योरिटी और दुनिया भर के कॉन्टेक्स्ट में ये ओहदा इंतहाई अहमियत का हामिल समझा जाता है। नाजरीन, ये शख्स चाइना का सख्त मुखालिफ है और यकीन रखता है कि जो भी चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात रखे, हम उसके भी मुखालिफ हैं। ये साबिक अमेरिकन ऑफिसर भी रह चुका है और अफगानिस्तान में जंग भी लड़ चुका है, इसीलिए इसको इस खत्ते पर काफी ग्रिप हासिल है। ये आदमी एंटी चाइना पॉलिसी की वजह से काफी चैलेंजिंग साबित हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान और चाइना के दरीना ताल्लुकात हैं। क्या पाकिस्तानी हुकूमत माइकल श्वार्ट्ज के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर बनने के बाद चाइना के साथ और अमेरिका के साथ अपने मामलात को ठीक रख पाती है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन दोस्तों, उसके बाद जो तीसरी अहम शख्सियत डोनाल्ड ट्रंप ने मुंतखब की है, वो है सेनेटर मार्को रूबियो। नाज़रीन, इनका यूक्रेन की जंग के हवाले से काफी एक सख्त मौकफ रहा है। ये समझते हैं कि अमेरिका ने खुद को मुख्तलिफ जंगों में फंसा कर अपनी आवाम पर पैसा लगाना छोड़ दिया है, लिहाजा ये इस चीज के सख्त हामी हैं कि अमेरिका को फजूल की जंगें खत्म करके अपना सरमाया अमरीकी अवाम पर ही लगाना चाहिए। इन्होंने पाकिस्तान की फौजी इमदाद बंद करने के खिलाफ सेनेट में बिल भी पेश किया हुआ है और ये इंडिया के हामी हैं। नाज़रीन, उसके बाद चौथे अहम शख्स CIA डायरेक्टर काश पटेल हैं, जो कि इंडियन ओरिजिन है और इन्होंने ऐलान किया है कि मेरा ओहदा संभालने के बाद CIA को ये जवाब देना होगा कि उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ ये सारी कैंपेन क्यों की। डीप स्टेट के तमाम रोल्स को डोनाल्ड ट्रंप की सिलेक्शन से ये चीजें नजर आ रही हैं कि वो अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट और डीप स्टेट को बहुत ज्यादा चैलेंज करने जा रही हैं। क्या वो इसमें कामयाब हो पाते हैं या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। मगर नाज़रीन, इमरान रियाज खान ने इस सारी सूरत हाल पर तजिया देते हुए कहा कि इन तमाम अपॉइंटमेंट्स को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि आइंदा आने वाले हालात पाकिस्तान के लिए कोई खास खबर नहीं ला रहे, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त ऐसा कोई बंदा मौजूद नहीं है जो ट्रंप इंतजामिया को डील कर सके और ऐसे संगीन हालात में पाकिस्तान का मुकदमा लड़ सके। नाज़रीन, जरदारी और नवाज शरीफ का इंटरनेशनल लेवल पर तो एक करप्ट शख्स की हैसियत से इमेज है और इसी वजह से जो एक बंदा पाकिस्तान का मौकफ दुनिया के सामने रख सकता था, उसको भी बंद कर दिया गया है। नाज़रीन, उन्होंने मजीद कहा कि हुक्मरानों को होश के नाखून लेने चाहिए। पाकिस्तान इस वक्त जिन क्राइसिस का शिकार है, इसमें मुल्क में सियासी इस्तेकाम बेहद जरूरी है और इसके लिए इमरान खान को रिहा करना पड़ेगा। लेकिन ये रजीम
عمران خان کو رہا کرنے کے لیے کسی صورت رضامند نہیں ہے۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے بتایا کہ جب سے عمران خان اور پی ٹی آئی نے بڑے احتجاج کی کال دی ہے، تب سے حکومت ایک بار پھر بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی ہے۔ رانا ثناء اللہ ٹی وی پر پی ٹی آئی کو دھمکیاں دینا شروع ہو گئے ہیں کہ ہم ایک بہت بڑا گرینڈ آپریشن کرنے جا رہے ہیں تاکہ پی ٹی آئی کے رہنما اور کارکنان پہلے سے ہی خوفزدہ ہو جائیں اور احتجاج کے لیے نہ نکلیں۔ یہاں تک کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام موجودہ اپوزیشن لیڈرز کو اس وقت گرفتار کر لیا گیا جب وہ عمران خان سے جیل میں ملنے جا رہے تھے۔ یہ حرکتیں ثابت کرتی ہیں پی ٹی آئی کی ایک کال سے حکومت لرز جاتی ہے۔ عمران خان کو بھی پتا ہے کہ آخری فیصلہ سڑکوں پر ہی ہونا ہے، اس لیے وہ بار بار عوام اور اپنے رہنماؤں کو کہتے ہیں کہ سڑکوں پر احتجاج کریں۔ حکومت نے اب اس کا حل یہ نکالا ہے کہ عمران خان سے کوئی ملنے ہی نہ جائے تاکہ ان کا پیغام باہر نہ آ سکے اور پی ٹی آئی کے ورکرز مایوس ہو جائیں۔ ناظرین، اس ساری صورتحال پر عمران ریاض نے مزید تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ ججز بھی عمران خان کا بوجھ اٹھاتے اٹھاتے اب تھک چکے ہیں اور ہر جج عمران خان کے کیسز کو دوسرے پر ڈال رہا ہے تاکہ ان کو کیس کا فیصلہ نہ دینا پڑے۔ سیاستدان بھی اب یہی کہتے نظر آ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ ناظرین، اب تو یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ مستقبل میں کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن یہ تھی اہم اپڈیٹس۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں IRK نیوز۔ ناظرین، IRK اسپیشل ویلاگ کے ساتھ میں حاضر ہوں۔ ناظرین، عمران ریاض خان نے اپنے حالیہ ویلاگ میں بتایا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ چونکہ جنوری کے مہینے میں اپنا عہدہ سنبھالنے لگے ہیں، اسی لیے انہوں نے ابھی سے اپنی ٹیم بلڈنگ شروع کر دی ہے۔ اس ٹیم میں 4 ایسی تعیناتیاں ہوئی ہیں جس سے پاکستان کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کافی پریشان نظر آ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہمیشہ سے ایک سخت موقف رہا ہے۔ سب سے پہلے ناظرین، عمران ریاض نے ایلس ڈیفنی کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ ایلس ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک دیرینہ ساتھی رہی ہیں اور یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، یعنی کہ یہ امریکن اسٹیبلشمنٹ ہو یا دنیا میں کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ ہو، اس کو تنقید کا نشانہ بناتی رہی ہیں اور ان کا یہ نظریہ ہے اور یہ سمجھتی ہیں کہ دنیا بھر میں جہاں بھی اسٹیبلشمنٹ اور ڈیپ اسٹیٹ کا کردار زیادہ ہوتا ہے، وہ ملک تباہ حالی کی طرف گامزن ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ان کو ڈونلڈ ٹرمپ نے اقوام متحدہ میں امریکہ کا سفیر لگایا ہے، جو کہ ایک انتہائی طاقتور عہدہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ ویسے تو پرو اسرائیل ہیں، لیکن عمران ریاض نے کہا کہ عام طور پر امریکن ایلیٹ پرو اسرائیل ہی ہوتی ہے، کیونکہ ریپبلکنز ہوں یا ڈیموکریٹس، زیادہ تر پرو اسرائیل ہیں، اور اب ان کی تعیناتی نے اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی حکومت کو انتہائی پریشان کر دیا ہے، کیونکہ انسانی حقوق کے تمام معاملات انہی کے پاس جائیں گے اور ہو سکتا ہے کہ حکومت کو ان کی جانب سے کافی ٹف ٹائم ملے اور حکومت کی وہ موجیں جنہیں بائیڈن سرکار کے دور میں مل رکھی تھی، وہ شاید اب ٹرمپ انتظامیہ کے زیر اثر نہ مل سکیں۔ اس کے بعد دوستوں، انہوں نے بتایا کہ ٹرمپ نے مچل وارڈز کو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر لگایا ہے۔ دوستوں، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کسی بھی ملک کا ایک انتہائی طاقتور عہدہ ہوتا ہے اور اس کو بنایا جاتا ہے جو وزیر اعظم کا انتہائی قریبی ساتھی ہوتا ہے۔ اسی طرح امریکن سیکیورٹی اور دنیا بھر کے کانٹیکسٹ میں یہ عہدہ انتہائی اہمیت کا حامل سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ شخص چائنا کا سخت مخالف ہے اور یقین رکھتا ہے کہ جو بھی چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے، ہم اس کے بھی مخالف ہیں۔ یہ سابق امریکن آفیسر بھی رہ چکا ہے اور افغانستان میں جنگ بھی لڑ چکا ہے، اسی لیے اس کو اس خطے پر کافی گرپ حاصل ہے۔ یہ آدمی اینٹی چائنا پالیسی کی وجہ سے کافی چیلنجنگ ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ پاکستان اور چائنا کے دیرینہ تعلقات ہیں۔ کیا پاکستانی حکومت مائیکل شوارٹز کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بننے کے بعد چائنا کے ساتھ اور امریکہ کے ساتھ اپنے معاملات کو ٹھیک رکھ پاتی ہے یا نہیں؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔